बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नया पाकिस्तान ग्लोबल के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अमरीका और अफगानिस्तान की हुकूमत अफगान मुजाहिदीन के साथ जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी करना शुरू कर दी। अफगान मुजाहिदीन तैश में आ गए। अमरीकी फौजी और अफगान फोर्सेज पर हमले शुरू कर दिए। अमरीका और अफगान फोर्सेज को किसी सूरत नहीं बख्शेंगे। तालिबान ने अमरीका के साथ साथ अफगान हुकूमत को भी ललकार दिया। अमरीकी सदर ने फौरी तौर पर अफगानिस्तान की हुकूमत के साथ राब्ते करने के लिए हुकूमत अमली तरतीब देना शुरू कर दी है। अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी भी गुस्से से आग बगोला हो गए। तालिबान को सबक सिखाने के लिए ठान ली और मुआहदे पर अमल करो, नहीं तो जंग के लिए तैयार हो जाओ। तालिबान ने अमरीका और अफगानिस्तान की हुकूमत के नाम बड़ा पैगाम जारी कर दिया। वीडियो में मजीद आपको बताएंगे कि अमरीका और अफगानिस्तान की हुकूमत ने तालिबान से किए गए मुआहदे की क्यों रूगर्दानी की है, जिसकी वजह से तालिबान ने अमरीका और अफगान फोर्सेज पर हमले शुरू कर दिए। वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। अफगान तालिबान ने अमरीका और अफगान सदर अशरफ गनी पर कतर के दारुल हुकूमत दोहा में होने वाले अमन मुआहदे की पासदारी न करने का इल्जाम आयद किया। 29 फरवरी 2020 को अफगानिस्तान में अमन के लिए अमरीका और तालिबान के दरमियान अमन मुआहदा हुआ था, जिसके मुताबिक अलकायदा और दाइश पर पाबंदी होगी, जबकि अमरीकी फौज 14 माह में अफगानिस्तान से मुकम्मल इनखला करेगी। ताहम सदर जो बाइडन की नई अमरीकी हुकूमत ने इक़्तिदार में आते ही इस मुआहदे पर नज़रसानी का ऐलान कर दिया है। तालिबान का कहना है कि अमरीका और काबुल हुकूमत मुआहदे पर अमल दरामद नहीं कर रही, न कैदियों को रिहा किया जा रहा है और न ही गैर मुल्की अफवाज का इनखला हो रहा है। दोहा में तालिबान दफ्तर के आला ओहदेदार ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुआहदा हुआ था कि बैनुल अफगान मुकालमा शुरू होने के बाद 3 माह के अंदर अंदर तमाम तालिबान कैदियों की रिहाई अमल में आ जाएगी, लेकिन 5 माह से जायद अरसा गुजरने के बावजूद एक कैदी तक रिहा नहीं किया गया, जिसकी जिम्मेदार सदर अशरफ गनी की हुकूमत है। तालिबान ओहदेदार ने अफगानिस्तान से इत्तेहादी अफवाज के इनखला में ताखीर पर भी तशवीश का इजहार किया, क्योंकि जो बाइडन हुकूमत इस मुआहदे को मनसूख भी कर सकती है, जिसके नतीजे में जंगज़दा मुल्क में अमन बहाली की उम्मीदें दम तोड़ने का खतरा पैदा हो गया है। जबकि तालिबान ओहदेदार का कहना था कि हमने अमरीकी हुकूमत से तहरीरी मुआहदा किया है, जिसका हम एहतराम करते हैं और उम्मीद करते हैं कि अमरीका भी इस पर अमल पैरा होगा। तालिबान ने गुज़श्ता हफ्ते जो बाइडन इंतजामिया को खुला खत लिखकर फौजियों के इनखला के लिए भी जोर दिया। अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने कहा कि इनकी हुकूमत का अपनी मायाद पूरी करने से ज्यादा अहम मुल्क में क़याम अमन है। ताहम उनके बकौल अफगानिस्तान के मुस्तकबिल का तयन ख्वाब देखने वाले नहीं बल्कि अफगान आवाम करेंगे। सदर गनी ने कहा कि तमाम फरीकैन को 1 साल में सख्त फैसले और कुर्बानियों के लिए तैयार रहना होगा। इनके बकौल हमें वक्त की नज़ाकत का एहसास है और हम मुश्किल फैसले करने के लिए तैयार हैं। सदर गनी ने ये बात ऐसे वक्त में कही है जब अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए एक ऐसी अबूरी हुकूमत के क़याम की बाज़ सुनाई दे रही है जिसमें तालिबान के अलावा दीगर अफगान धड़े भी शामिल हों। अफगान सदर का कहना था कि अमन अमल को तेज़ करने का एक मौका मौजूद है, लेकिन इसके लिए तशद्दुद ख़त्म करने के अलावा मुखालिफ फरीकैन को भी मुश्किल फैसले करना होंगे। सदर गनी का ये भी बयान मगरब ममालिक के अस्करी इत्तेहाद नेटो की तरफ से है कि इस ऐलान के बाद सामने आया जिसमें नेटो ने अफगानिस्तान से फोर्सेस के इनखला के बारे में कोई हतमी फैसला नहीं किया। दूसरी जानब इस वक्त अफगानिस्तान में नेटो के लगभग 10,000 फौजी मौजूद हैं और अमरीका और तालिबान के दरमियान तय पाने वाले मुआहदे के तहत 1 मई तक तमाम गैर मुल्की फोर्सेस को अफगानिस्तान से निकलना है। सदर गनी ने मजीद कहा कि नेटो का ऐलान तमाम फरीकैन को ये मौका फराहम करता है कि वो एक बार फिर इस बात पर गौर करेंगे कि ताकत का इस्तेमाल मसले का हल नहीं है। उनके बकौल हमें एक सियासी तस्वीर तक पहुंचना चाहिए। सदर अशरफ गनी ने कहा कि बैनुल अक़वामी तौर पर मुश्तरका कोशिशों से ये पैगाम देने की ज़रूरत है कि बाज़ मखसूस किस्म की तर्ज अमल काबिल कबूल नहीं। नई अमरीकी इंतज़ामिया ने गुज़श्ता साल अमरीका और तालिबान के दरमियान तय पाने वाले अमन मुआहदे पर नज़रसानी का ऐलान कर रखा है। सदर गनी जो अमरीका और तालिबान के दरमियान तय पाने वाले मुआहदे में शामिल नहीं थे और मज़ीद बताया कि अमरीका की नई इंतज़ामिया के साथ अपने ताल्लुकात और हम आहंगी पर खुश हैं। इनके बकौल सानहात से बचने के लिए वो हम आहंगी की ताकत पर इन्हिसार कर रहे हैं। इनके बकौल खाना जंगी से मुतालिक बहुत से खदशात हैं। सदर गनी ने एतराफ़ किया कि अफ़गानिस्तान में फ़रीकैन जंग की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन सदर गनी ने तालिबान की जंगी कामयाबी के खदशात को मुस्तरद करते हुए कहा कि ये वियतनाम नहीं है और ना ही हुकूमत ख़त्म हो रही है। इधर दोहा में अफगान हुकूमत और तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात भी
تعطل کا شکار ہے اور افغانستان میں تشدد میں اضافہ دیکھا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود صدر غنی نے کہا کہ حالات نا امیدی کی نہیں بلکہ امید کی غمازی کرتے ہیں۔ امریکہ نے افغان طالبان کے ساتھ طے پانے والے دوحہ امن معاہدے پر نظر ثانی کا اعلان کر دیا ہے۔ معاہدے میں یہ طے پایا تھا کہ امریکہ مئی 2021 تک اپنی فوجیں افغانستان سے نکال لے گا اور اس سے پہلے افغانستان حکومت اور طالبان کے درمیان قیدیوں کا تبادلہ ہوگا، جبکہ امریکی قومی سلامتی کے نئے مشیر جیک سولیوان کا کہنا ہے کہ نئی امریکی انتظامیہ یہ جاننا چاہتی ہے کہ افغان طالبان نے دوحہ امن معاہدے کی شرائط پر کس حد تک عمل کیا ہے اور اس معاہدے کے بعد حملوں میں کتنی کمی آئی ہے۔ معاہدے کے تحت طالبان نے انتہا پسند گروپوں سے روابط کس حد تک ختم کیے اور افغان حکومت کے ساتھ مذاکرات کے لیے کیا اقدامات کیے گئے ہیں۔ نئے امریکی صدر جو بائیڈن پاکستان اور افغانستان میں اپنی پالیسیاں نافذ کرنے کے لیے سرگرم عمل ہو چکے، وہ ایک وسیع تجربہ رکھتے ہیں امریکی اور عالمی سیاست کا، لہٰذا وہ امریکی مفادات کے تحفظ کو یقینی بنانے کی اپنی مرضی کے ٹرمز آف گیمز طے کریں گے۔ اور اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ دوسری جانب افغان صدر اشرف غنی کا کہنا ہے کہ طالبان نے اپنے حملوں میں کمی نہیں کی بلکہ اس میں اضافہ کر دیا ہے۔ کابل انتظامیہ کا یہ الزام بھی ہے کہ طالبان قومی سطح پر امن مذاکرات شروع کرنے میں بھی ناکام رہے۔ دوسری جانب طالبان کے ترجمان محمد نعیم نے کہا کہ وہ اپنے وعدے کا احترام کرتے ہیں اور معاہدے کو برقرار رکھنے کے لیے پرعزم ہیں۔ ہم توقع کرتے ہیں کہ دوسرے روز بھی معاہدے پر برقرار رہیں گے۔ بلا شبہ اس حقیقت سے منہ نہیں پھیرا جا سکتا کہ جب تک افغانستان میں مستقل بنیادوں پر امن قائم نہیں ہوتا، خطے میں امن کا خواب کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکے گا۔ امریکہ کا تمام دنیا پر اپنی داغ بٹھانے اور اثر و رسوخ قائم کرنے کا جنون اب تک کہیں ختم ہونے والی جنگوں کا سبب بن چکا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ امریکی خارجہ پالیسی میں عسکریت کا رنگ غالب آنے لگا ہے۔ اسی وجہ سے امریکہ کو دنیا میں سبکی اور ناراضی اور اپنے گھر میں کئی طرح کی شکایات کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ پاکستان مسئلہ افغانستان کا اہم ترین فریق ہے، کیونکہ یہ جو معاہدہ امن دوحہ میں پچھلے برس طے پایا تھا، اس میں پاکستان کی مخلصانہ کوششوں نے بنیادی اور اہم کردار ادا کیا تھا۔ معاہدے پر نظر ثانی کے اعلان نے خطے میں ایک بار پھر خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے۔ اوباما ایران سے معاہدہ طے کر گئے تھے، ٹرمپ آئے تو انہوں نے یہ معاہدہ ختم کر دیا اور مشرق وسطیٰ کے ممالک ان کے 4 سالہ دور اقتدار میں غیر یقینی کیفیت کا شکار بنے رہے، جبکہ ٹرمپ عالمی ماحولیاتی معاہدے سے بھی نکل گئے تھے۔ اب نئی امریکی انتظامیہ کو دنیا کے ممالک کے ساتھ باہمی تعاون کی راہیں نئے سرے سے ہموار کرنا ہوگی۔ بائیڈن نے ابھی سے پیرس کلائمیٹ ایگریمنٹ میں واپسی، عالمی ادارے سے شمولیت اور ایران کے ساتھ معاہدہ کرنے کا عندیہ دے دیا ہے، اور اب اگر بائیڈن دوحہ امن معاہدہ تبدیل کرنے چلے ہیں تو خطہ ایک بار پھر بد امنی کا شکار ہوگا۔ ایک جنگ زدہ ملک میں امن کی بحالی کے امکانات افغان امن مذاکرات کے باوجود ابھی تک روشن نہیں ہو سکے، اور حالیہ دنوں میں ملک کے طول و عرض پر نہ صرف طالبان نے حملے کیے بلکہ داعش نے بھی تواتر کے ساتھ افغان شہریوں کو دہشت گردی کا نشانہ بنایا۔ پاکستان تو افغانستان میں امن کے لیے مخلص ہے، لیکن جنگ زدہ ممالک میں مسائل ہمیشہ پیچیدہ ہوتے ہیں۔ وائٹ ہاؤس میں ایک ہندوستانی نیاد کے نائب صدر منتخب ہونے کے باعث امریکہ بھارت تعلقات کو مزید تقویت ملنے کے امکان ہیں، اور اسی طرح بھارت کی خارجہ پالیسی خطے میں بھارت کو امریکہ کا قریبی اتحادی ہونے کا اشارہ کرتی ہے، چونکہ بھارت پاکستان کا سب سے قدیم حریف ہے، اور اس لیے امریکہ اور بھارت کے مابین قریبی تعلقات پاکستان کے لیے اچھی پیش رفت نہیں ہے۔ آخر میں ایک بار پھر تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے چلیں اور ساتھ بنے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے۔ شکریہ۔